बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अरसलान मलिक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज। साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से बहुत बड़ा रिलीफ मिल चुका है। उनकी जो 10 साल की सज़ा है उसको आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कालादम करार दे दिया है। इसके साथ साथ चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जो मुश्किलात हैं उनमें दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। इंट्रा पार्टी इलेक्शन का मामला आया तो हमने देखा कि उनको अपनी चेयरमैनशिप छोड़ना पड़ गई और अब चेयरमैन के इंतखाबात में वो शामिल नहीं होंगे, यानी कि पार्टी का चेयरमैन अब उनकी जगह बैरिस्टर गौहर अली खान होंगे। और जो पीटीआई की क़यादत है वो तो बड़ी पुरअतमाद है कि इमरान खान के जो केसेस हैं वो ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन जो हालात बता रहे हैं वो यही बता रहे हैं कि शायद कि इमरान खान इलेक्शन की दौड़ से बाहर होने जा रहे हैं। इसके साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ जो कि निगरान वज़ीर-ए-आज़म हैं, उनके ख़िलाफ़ भी एक केस तैयार हो चुका हुआ है और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से बड़े सख्त रिमार्क्स आए हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये रिमार्क्स जारी किए हैं कि अगर ये ऐसा ना हुआ तो जो निगरान वज़ीर-ए-आज़म हैं अनवारुल हक काकड़, उनके ख़िलाफ़ FIR की जाएगी। ये बलोच तलबा की गुमशुदगी का मामला है जिसका ज़िक्र हमने कुछ रोज़ कबल भी किया था, इस पर भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ बंद दरवाज़ों के पीछे पाकिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से कुछ मनसूबा साजी भी की जा रही है, जिसमें एक ऐसा मनसूबा बना लिया गया है कि जो उस वक्त इस्तेमाल होगा जब हर तरह से पीटीआई को जो दीवार के साथ लगाने की जो कोशिशें हैं वो नाकाम हो जाएंगी, तो उसके बाद एक और मनसूबा है वो बिहाइंड द क्लोज डोर्स जो इस वक्त ज़ेर बहस है, उस मंसूबे पर भी बात करेंगे। तो व्लॉग का आगाज़ करते हैं जी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के रिलीफ वाले मामले पर। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को 2018 में 10 साल की कैद हुई थी और जो जुर्माना था वो था 1.3 बिलियन रुपीज़। और ये एवन फील्ड प्रॉपर्टी का जो केस था उसमें उनको एसेट बियॉन्ड मीन्स की वजह से ये सज़ा सुना दी गई थी और ट्रायल कोर्ट ने एक बाकायदा ट्रायल हुआ था मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का और ट्रायल कोर्ट ने ये सज़ा सुनाई थी। लेकिन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने अपनी इस सज़ा को के ख़िलाफ़ अपील की थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई आज और फिर ये फ़ैसला सुनाया गया कि वो जो सज़ा थी उसको कालादम करार दिया जा रहा है और यूँ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जो 10 साल की सज़ा थी वो ख़त्म हो चुकी है। उनका जो एवन फील्ड रेफरेंस के हवाले से जितना भी मामला था वो ख़त्म हो चुका है, उनको बहुत बड़ा रिलीफ मिल चुका हुआ है। और ये एक वाज़ेह साइन है एक बार फिर कि जी कहीं ना कहीं ये फ़ैसला हो चुका हुआ है कि अगली हुकूमत मियां मोहम्मद नवाज शरीफ या फिर हम ये कहें कि नून लीग को देने का फ़ैसला हो चुका हुआ है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पर जो एहसानात की बारिश हो रही है इस वक्त वो वाज़ेह तौर पर, जैसे कुर्बानी का एक बकरा हम लेते हैं तो उसको बड़ा सजा कर रखा जाता है, उस पर मेहंदी भी लगाई जाती है, उसके गले में हार भी डाले जाते हैं, उसको बड़ा प्रोटोकॉल दिया जाता है। तो पाकिस्तान की सियासत में हमेशा यही होता है कि इलेक्शन से पहले कोई एक मंजूर नज़र शख्स ऐसा होता है कि जिसको बहुत ज़्यादा प्रोटोकॉल दिया जाता है। तो आजकल मियां साहब वो मंजूर नज़र शख्स हैं, उनको बड़ा प्रोटोकॉल दिया जा रहा है, उनको हर जगह से रिलीफ मिल रहा है। तो आज की सबसे बड़ी डेवलपमेंट ये थी कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जो सज़ा है वो ख़त्म हो चुकी है। उनकी जो 10 साल की सज़ा थी उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कालादम करार दे दिया है। आगे बढ़ते हैं, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की बात करते हैं। इमरान खान की मुश्किलात में इजाफा होता जा रहा है। इंट्रा पार्टी इलेक्शन कालादम करार दिए गए थे पीटीआई के, और ये मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान की तारीख में पहली बार किसी सियासी जमात के इंट्रा पार्टी इलेक्शन को कालादम करार दिया गया है। यानी कि आप देखेंगे 47 से लेकर आज तक बहुत सारी जमातें ऐसी हैं कि जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाती ही नहीं, और 47 से लेके आज तक किसी जमात के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस पर क्वेश्चन नहीं उठाया गया। इंट्रा पार्टी इलेक्शंस जमातें करवाती ही नहीं, और जिस जमात ने करवा लिए उसके जो इलेक्शन थे उनको कालादम करार दे दिया गया। और ये कालादम उस वक्त करार दिया गया जब चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ तोशाखाना रेफरेंस केस में एक डिस्क्वालीफाई हो चुके हुए हैं। अब जब इंट्रा पार्टी इलेक्शन दोबारा होने हैं तो डेफिनेटली वो डिस्क्वालीफाई हैं, तो इसका मतलब ये था कि वो चेयरमैन के जो सीट है उसके लिए इलेक्शन कंटेस्ट नहीं कर पाएंगे। और फिर वही हुआ, कल खबर आ गई जी कि इमरान खान जो चेयरमैन के कैंडिडेट हैं वो नहीं होंगे क्योंकि वो इस वक्त डिस्क्वालिफिकेशन फेस कर रहे हैं। तो जो चेयरमैन होंगे पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के नामज़द चेयरमैन हम जिन्हें कहेंगे अब वो हैं बैरिस्टर गौहर अली खान। इमरान खान के बड़े हकीकी साथी और बड़े कानून के बड़े मंजे हुए आदमी हैं और बड़े एक अच्छा डिसीजन है बज़ाहिर ये कि एक कानून की समझ बूझ रखने वाले बंदे को चेयरमैनशिप दे दी जा रही है पीटीआई की जानिब से। तो इमरान खान
چیئرمین شپ سے اگر فارغ ہوتے ہیں اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ توشہ خانہ کیس میں بھی ان کو ریلیف نہیں ملتا اور پھر یوں ہی الیکشن آ جاتا ہے تو پھر آگے بھی یہ ڈسکوالیفیکیشن جاری رہے گی۔ تو موجودہ صورتحال میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان کا جو سفر ہے انتخابات سے دوری کا، یعنی کہ عمران خان کا سفر ہے انتخابات سے الگ ہونے کا، وہ شروع ہو چکا ہے۔ جو کوششیں تھیں وہ کچھ نہ کچھ رنگ لا رہی ہیں۔ کہیں نہ کہیں اگر پی ٹی آئی کے کارکنان ختم نہیں ہو رہے، پی ٹی آئی کے خلاف ماحول نہیں بن رہا، تو کم از کم یہ کامیابی ضرور مل رہی ہے کچھ حلقوں کو کہ عمران خان کو کسی طریقے سے نا سائیڈ لائن پہ کیا جا رہا ہے۔ تو اگر عمران خان سائیڈ لائن ہو جاتے ہیں تو ایک راستہ پھر نکل سکتا ہے، لیکن جو پی ٹی آئی کے کارکنان ہیں ان کو کیسے سائیڈ لائن کیا جائے گا، یہ بڑا $1 ملین کویسچن ہے کہ آپ کینڈیڈیٹس کو سائیڈ لائن کر سکتے ہیں، آپ پارٹی کے چیئرمین کو سائیڈ لائن کر سکتے ہیں، لیکن جو لوگ ہیں، جو یوتھ ہے، جو 60% ہے اس ملک کا، ان کو کیسے آپ سائیڈ لائن کریں گے، یہ اس پر سوچنا ہوگا۔ آگے بڑھتے ہیں جی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج ایک اور اہم سماعت ہوئی اور وہ سماعت تھی نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ، اس میں ان کا نام بڑا سامنے آیا۔ وہ سماعت تھی بیسیکلی بلوچ طلبہ جو کہ اس وقت گم شدہ ہیں، تقریباً 50+ بلوچ طلبہ ہیں جو گم شدہ ہوئے تھے، اور پچھلے کچھ روز قبل نوٹس لیا تھا کورٹ نے، اور پھر نگران وزیر اعظم کو یہ احکامات جاری ہوئے تھے کہ وہ جلد از جلد یہ معاملہ سیٹ کرائیں۔ تو آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے واضح الفاظوں میں یہ کہہ دیا ہے کہ اگر بلوچ طلبہ جو گم شدہ طلبہ ہیں وہ بازیاب نہیں ہوتے، وہ سامنے نہیں آتے، وہ اپنی فیملیز کو نہیں ملتے، تو جو نگران وزیر اعظم ہیں انوار الحق کاکڑ، ان کے خلاف FIR کی جائے گی۔ تو نگران وزیر اعظم کے خلاف بھی ایک کیس بنتا چلا جا رہا ہے اور FIR ان کے خلاف ہو سکتی ہے۔ تو ابھی تک ویسے جو بلوچ طلبہ گمشدگی کیس کا، اس میں کی اگر ہم بات کریں تو یہ تقریباً 50 سے زائد طلبہ ہیں، اور ان میں سے 22 کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ اس وقت تک، جب سے یہ آرڈر آیا تھا کہ اس معاملے کو نپٹایا جائے، تو 22 سے زائد طلبہ اس وقت اپنی فیملیز کو مل چکے ہوئے ہیں، اور باقی طلبہ کو بھی بازیاب کرانے کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے۔ تو آگے بڑھتے ہیں اور اس منصوبے کی بات کرتے ہیں جو کہیں دور کہیں کسی بند دروازے کے پیچھے ایک منصوبہ جو اس ملک اور قوم کے لیے، جو اس ملک کو اٹھانے کی خاطر، بظاہر اس ملک کی معیشت کو اٹھانے کی خاطر ایک منصوبہ تیار ہو رہا ہے بیہائنڈ دی کلوز ڈور، اس منصوبے پر بات کرتے ہیں۔ وہ منصوبہ کچھ یوں ہے کہ ایک الیکشن سے قبل ایک مخصوص جماعت کے خلاف ماحول بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ وہ ماحول اگر بن گیا تو ویل اینڈ گڈ، الیکشن ہو جائے گا۔ اگر وہ ماحول نہ بنا تو تب کیا کرنا ہے، وہ منصوبہ اس کام کے لیے فٹ کیا گیا ہے۔ وہ منصوبہ یہ ہے کہ اگر ایسا ہو گیا خدا نخواستہ تو 6 سے 9 ماہ کے لیے ایک قومی حکومت بنا لی جائے گی، اور وہ بنا انتخابات کی ہوگی۔ اس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ مختلف سیاسی جماعتوں کے کنسنسس سے بنائی جائے گی۔ وہ ایک قومی حکومت ہوگی، اور وہ پھر جب 6 یا 9 ماہ کے لیے ایک بار بن جائے گی، بننے کے بعد اس کی جو مدت ہے اس میں 2 سال کی توسیع کر لی جائے گی، یعنی کہ انتخابات سے رائے فرار اختیار کر لیا جائے گا۔ یہ وہ منصوبہ ہے جو بیہائنڈ دی کلوز ڈورز ڈسکشن اس پہ جاری ہے، اور اس کو حتمی شکل دے دی گئی ہے۔ اور اگر جو رزلٹس ہیں، جو وہ مخصوص طبقہ مخصوص رزلٹ جو چاہتا ہے الیکشن سے پہلے، وہ ان کو حاصل نہ ہوئے تو یہ والا منصوبہ تیار پڑا ہوگا ڈرا میں، اور یہ نکال کے امپلیمنٹ کر لیا جائے گا، اور پھر اگلے 2 سے 3 سال اس ملک، اس قوم، اس کی ساری عوام کے ساتھ پھر اس منصوبے کے تحت کھلواڑ ہوگا، اور ہم بھی یہیں ہوں گے، اور آپ بھی یہیں ہوں گے، یہ سیاسی جماعتیں بھی یہیں ہوں گی، اور عوام کی آنکھیں بھی کھل جائیں گی کہ وہ اس جو بغیر انتخابات کے جو حکومت بنے گی، وہ سیاسی جماعتیں پھر جو جمہوریت کا نعرہ لگاتی ہیں، کیا ان کو پھر وہ رائٹ ہوگا یا نہیں۔ اگر آپ جمہوریت کے دعوے دار ہیں اور پھر آپ انتخابات سے بھاگتے ہیں، یا کسی بھی ایسے منصوبے کا حصہ بنتے ہیں کہ جو یہ آپ کو کہتا ہے کہ انتخابات کے بغیر ایک حکومت بنا لی جائے، تو پھر آپ جمہوریت کا راگ الاپنا بھی چھوڑ دیں۔ آج کی ویڈیو سے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آیا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ ارسلان ملک کی سائننگ آؤٹ۔ اللہ حافظ۔ ٹیک گریٹ کیئر آف یور سیلف۔